बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराती मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 24 अगस्त 2026 और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 11 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। हम आपके लिए लाए हैं सऊदी अरब, खलीजी ममालिक और दुनिया भर से वीज़ा, अकामा, जवाज़त, लेबर कवानीन, हज, उम्रा, फ्लाइट ऑपरेशन और गैर मुल्की वर्कर्स से मुताल्लिक अहम, लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट। दोस्तों, हमारी कोशिश है कि अब तक सिर्फ खबर नहीं, उसकी दुरुस्त और आसान वजाहत भी पहुंचाई जाए, जिससे आपको कवानीन को समझने में आसानी हो और फैसले के वक्त रहनुमाई मिल सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए अब शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। सऊदी महकमा पासपोर्ट के मुताबिक अबशर की इलेक्ट्रॉनिक ऑथराइजेशन सर्विस के जरिए अहल अफराद किसी दूसरे शख्स को मखसूस जवाज़त की कार्रवाई अपनी जानिब से मुकम्मल करने की इजाज़त दे सकते हैं। इस सहूलत में गैर मुल्कियों के अक़मे का इजरा और तजदीद, अक़मे की प्रिंट कापी हासिल करना, खुरूजो उदा और फाइनल एग्जिट वीज़ा जारी आ मनसूख करना, गुमशुदा अक़मे आ पासपोर्ट की रिपोर्ट और ज़ेर कफ़ालत अफराद को शामिल और खारिज करना जैसी खिदमात शामिल हैं। इसके अलावा बाज़ मजाज खिदमात में पेशा यानी प्रोफेशन तब्दील करना, सर्विसेज मुंतकिल करना, मालूमात मुंतकिल करना, विजिट वीज़ा की तौसी, पासपोर्ट का इजरा और तजदीद, पासपोर्ट वसूल करना और पुराने पासपोर्ट की मालूमात चेक करना भी शामिल है। अहम बात यह है कि इजाज़त देने वाला शख्स एबशर इंडिविजुअल्स के जरिए अपनी जारी करदा ऑथराइजेशन देख सकता है और ज़रूरत पड़ने पर इसे मनसूख भी कर सकता है। जवाज़त के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक ऑथराइजेशन जारी करने के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड और गैर मुल्की होने की सूरत में अकामा कारआमद होना ज़रूरी है। इसके अलावा इजाज़त देने वाले और इजाज़त हासिल करने वाले दोनों को मुताल्लिका सर्विस की शराइत पूरी करना होंगी। बाज़ खिदमात के लिए दोनों अफराद के खिलाफ मुताल्लिका खिलाफ वर्जी या माली पाबंदी न होना भी ज़रूरी हो सकता है। इसलिए याद रखें कि हर सर्विस के लिए अहलियत और शराइत एक जैसी नहीं होती। अगर आप जवाज़त की किसी सर्विस के लिए किसी दूसरे शख्स को इत्तराइज़ करना चाहते हैं तो कार्रवाई से पहले अबशर पर इसी सर्विस की मौजूदा शराइत और अहलियत ज़रूर चेक करें। ये सहूलत ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए मुफीद हो सकती है जो मखसूस जवाज़त की कार्रवाई खुद मुकम्मल करने के बजाय किसी अहल शख्स के ज़रिए इसे मुकम्मल करना चाहते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं सऊदी अरब में मुलाजमत करने वाले पाकिस्तानी, भारतीय और बांग्लादेशी कारकुनों के लिए एक निहायत अहम मामले की। सऊदी लेबर मार्केट में कीवा प्लेटफॉर्म की अहमियत मुसलसल बढ़ रही है और मुलाजमीन के एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड और वर्क परमिट से मुताल्लिक कई अहम मामलात अब डिजिटल सिस्टम के जरिए मैनेज किए जाते हैं। इसी सिलसिले में ऐसे गैर मुल्की मुलाजमीन के रिकॉर्ड से मुताल्लिक कार्रवाई की जा रही है जिनके वर्क परमिट तवील अरसे से तजदीद नहीं हुए या वर्क परमिट बनाए ही नहीं गए। इसलिए अगर आप सऊदी अरब में किसी कंपनी या इदारे के तहत काम कर रहे हैं तो सिर्फ ये समझ लेना काफ़ी नहीं कि आपका आजिर आपका वर्क परमिट तजदीद कर देगा। अपना स्टेटस खुद भी वेरीफाई करें। अगर आपको मालूम नहीं कि आपका वर्क परमिट अभी वैलिड है, एक्सपायर हो चुका है, तजदीद के अमल में है, तो अपने आजिर ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट से कंफर्मेशन लें और कीवा पर अपनी एम्प्लॉयमेंट इंफॉर्मेशन भी चेक करें। ख़ास तौर पर उन कारकुनों को इस मामले में ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए जिनके वर्क परमिट की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में हाल ही में तब्दीली हुई है, आजिर तब्दील हुआ है, प्रोफेशन मुलाजमत टाइटल तब्दील हुआ है, तनख्वाह और मुआहदे की शराइत में कोई तब्दीली की गई है। याद रखें, सऊदी अरब में गैर मुल्की वर्कर्स के लिए अकामा, पासपोर्ट, वर्क परमिट, मुलाजमत का मुआहदा और सफरी दस्तावेज़ात में से हर एक की वैलिडिटी और मालूमात अहम है। अगर उनमें से किसी डॉक्यूमेंट की मुद्दत ख़त्म हो चुकी हो या ऑफिशियल रिकॉर्ड में गलत मालूमात मौजूद हो तो बाद में तजदीद, ट्रांसफ़र या सफ़र के वक्त मुश्किल पैदा हो सकती है। इसलिए एक आसान उसूल याद रखें, सिर्फ आजिर कफील की बात पर नहीं, अपने ऑफिशियल रिकॉर्ड पर भी नज़र रखें। अगर कंपनी कहती है कि वर्क परमिट तजदीद हो गया है तो जहां मुमकिन हो इसका स्टेटस खुद भी वेरीफाई कर लें। और अगर कीवा पर आपके एम्प्लॉयमेंट मुआहदे या मुलाजमत की इंफॉर्मेशन में कोई ऐसी तफसील नज़र आए जो हकीकत के मुताबिक नहीं तो इसे नज़रअंदाज न करें।
پہلے اپنے آجر سے وضاحت لیں اور ضرورت پڑنے پر متعلقہ آفیشل چینل سے مسئلہ حل کروائیں۔ دوستو، آج سعودی عرب کا لیبر سسٹم پہلے سے کہیں زیادہ ڈیجیٹل ہو چکا ہے۔ اس لیے ایک ذمہ دار غیر ملکی کارکن کے لیے صرف کام کرنا کافی نہیں، اپنے آفیشل ملازمت ریکارڈ کو سمجھ لینا اور اپ ڈیٹ رکھنا بھی ضروری ہے، کیونکہ ایک چھوٹی سی ویریفیکیشن آپ کو مستقبل کی بڑی مشکل سے بچا سکتی ہے۔ دوستو، کچھ بھائیوں نے سوال پوچھا ہے کہ کیا ایک غیر ملکی یعنی پاکستانی، بھارتی یا بنگلہ دیشی شہری سعودی عرب میں ٹرانسپورٹیشن کا کاروبار شروع کر سکتا ہے؟ اس کے لیے کون سے لائسنس اور قانونی شرائط ضروری ہے؟ سب سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ سعودی عرب میں کسی بھی کاروبار کو صرف اس بنیاد پر شروع نہیں کیا جا سکتا کہ آپ کے پاس ایک کمرشل رجسٹریشن موجود ہے۔ غیر ملکی شخص کے لیے سعودی عرب میں انویسٹمنٹ کا موجودہ نظام پہلے کے مقابلے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ نئے انویسٹمنٹ قانون کے تحت غیر ملکی شخص کو کاروباری سرگرمی شروع کرنے سے پہلے منسٹری آف انویسٹمنٹ یعنی میسا کے ساتھ انویسٹمنٹ رجسٹریشن کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد کاروبار کی نوعیت کے مطابق کمرشل رجسٹریشن اور متعلقہ سرکاری اداروں سے ضروری اجازت نامہ اور لائسنس حاصل کرنا ہوتے ہیں۔ صرف منسٹری رجسٹریشن کاروبار شروع کرنے کی آخری اجازت نہیں ہے۔ یہ انویسٹمنٹ کے قانونی فریم ورک کا ایک اہم حصہ ہے، جبکہ مخصوص کاروبار کے لیے متعلقہ اتھارٹی کی اپنی شرائط بھی پوری کرنا ضروری ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں ٹرانسپورٹیشن کے کاروبار کی طرف۔ تو دوستو، اگر کوئی غیر ملکی سعودی عرب میں ٹرانسپورٹیشن کسی دوسری ٹرانسپورٹیشن ایکٹیویٹی میں کاروبار کرنا چاہتا ہے، تو اسے پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کس قسم کی ٹرانسپورٹیشن ایکٹیویٹی کرنا چاہتا ہے۔ مثلاً گڈز ٹرانسپورٹ، پیسنجر ٹرانسپورٹ، وہیکل ٹرانسپورٹ، لاجسٹک اور ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی کوئی دوسری سروس، کیونکہ ہر ایکٹیویٹی کا لائسنس ریکوائرمنٹ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ ٹرانسپورٹیشن سیکٹر میں ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی یعنی TGA متعلقہ کام کو ریگولیٹ کرتی ہے، اور بعض کاموں کے لیے مخصوص لائسنس اور ٹیکنیکل ریکوائرمنٹ مقرر ہے۔ مثال کے طور پر بعض ٹرانسپورٹ کے کاموں کے لیے کمرشل رجسٹریشن میں متعلقہ سرگرمی کا شامل ہونا، TGA کے الیکٹرانک پلیٹ فارم کے ذریعے درخواست، مخصوص ڈاکومنٹس، ٹیکنیکل ریکوائرمنٹ اور بعض صورتوں میں فنانشل گارنٹی بھی ضروری ہو سکتی ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص صرف یہ سوچ کر کاروبار شروع کر دے کہ میرے پاس کمپنی کا CR ہے، اب میں گاڑیاں خرید کر ٹرانسپورٹیشن شروع کر دوں گا، تو یہ طریقہ درست نہیں ہوگا۔ پہلے سرگرمی کی شناخت کریں، پھر اس سرگرمی کا لائسنس ریکوائرمنٹ مکمل کریں۔ ایک اور بہت اہم بات کہنا چاہوں گا کہ غیر ملکی سرمایہ کار کے لیے لوکل سعودی پارٹنر لازمی ہے کہ نہیں، اس کا جواب ہر کاروبار کے لیے ایک جیسا نہیں ہے۔ اسی لیے کسی ایجنٹ غیر سرکاری شخص کی صرف زبانی بات پر کاروبار شروع کرنے کے بجائے پہلے اپنی مخصوص ٹرانسپورٹیشن سرگرمی کی آفیشل ریکوائرمنٹ چیک کرنا بہت ضروری ہے۔ لہذا اگر آپ سعودی عرب میں ٹرانسپورٹیشن، لاجسٹک اور ڈیلیوری کا کاروبار شروع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو پہلے یہ طے کریں کہ آپ کون سی مخصوص سروس دینا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد تمام قانونی معاملات ایک ایک کر کے مکمل کریں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، سعودی عرب میں کاروبار شروع کرنا ممکن ہے، لیکن آسان کا مطلب یہ نہیں کہ بغیر لائسنس اور بغیر اجازت نامے کے کاروبار شروع کیا جا سکتا ہے۔